टॉरेंटियल रेन्स यानी तूफानी बारिशें एंड फ्लैश फ्लड्स और जो मुश्तइल सैलाब है पुट एडिशनल प्रेशर, उन्होंने इजाफी प्रेशर डाला है। किस पर इजाफी प्रेशर डाला है? ऑन पाकिस्तान ऑलरेडी एलिंग इकोनॉमी। अब एलिंग जो वर्ड होता है, एलिंग का मतलब होता है, यहाँ पर देख लें, एलिंग में लिख लेता हूँ। एलिंग आपका जो है, दिस इज बेसिकली एन एडजेक्टिव और इसकी मीनिंग होती है खस्ता हाल। और अगर इसके सिनोनियम्स को देखें आप तो इसके सिनोनियम्स हमारे पास इल, अनवेल, पुअर, वीक और सिक, ये सारे जो हैं कि ये एलिंग के सिनोनियम्स हैं, यानी कि खस्ता हाल। तो अब यहाँ पर मीनिंग इसकी ये बनेगी, टोरेंटियल रेन्स यानी तूफानी बारिश एंड फ्लैश फ्लड्स और मुश्तइल सैलाब हैव पुट एडिशनल प्रेशर, उन्होंने जो है इजाफी दबाव डाला है। किसने इजाफी दबाव डाला है? इन्होंने इजाफी दबाव डाला है। किस पर डाला है? ऑन पाकिस्तान ऑलरेडी एलिंग इकोनॉमी, जो पाकिस्तान की पहले से खस्ता हाल मईशत है उस पर। एंड द गवर्नमेंट हैज येट टू रिवील अ कम्प्रिहेंसिव वर्क प्लान टू डील विद। अच्छा, इस तरह से हम डॉन के एडिटोरियल पढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज द ऑडिटर्स वर्चुअल एकेडमी एंड वेलकम टू अनदर सेशन ऑफ द डॉन्स एडिटोरियल। आज जो है कि हम एडिटोरियल में ट्रेड विद एनिमीज पढ़ेंगे। ट्रेड का मतलब होता है तिजारत, विद एनिमीज यानी दुश्मनों के साथ, यानी दुश्मनों के साथ तिजारत। पाकिस्तान हैज एग्जेम्प्टेड, एग्जेम्प्ट का मतलब होता है, एग्जेम्प्ट एक वर्ब है, एग्जेम्प्ट का मतलब होता है छोड़ देना, छूट देना। ठीक है जी। एग्जेम्प्ट बेसिकली आप जो है कि किसी टैक्स के लिए या किसी लायबिलिटी से इजाजत, छूट के लिए आप जो है कि एग्जेम्प्ट का यूज देते हैं। ये एक वर्ब है और इसकी जो मीनिंग होती है उसका मतलब होता है, या लेट्स से फॉर एग्जांपल इसकी मीनिंग लिखें, एन ऑब्लिगेशन फ्री। ऑब्लिगेशन का मतलब होता है जिम्मेवारी, यानी किसी ना किसी जिम्मेवारी से छोड़ देना। अब इसके जो सिनोनियम्स है वो है स्पेयर और फ्री फ्रॉम। अब यहाँ पर बता रहा है पाकिस्तान हैज एग्जेम्प्टेड, यानी पाकिस्तान ने छोड़ दी है टोमेटो एंड ओनियन इंपोर्ट, टमाटर और प्याज की दरामदगी कहाँ से? फ्राम अफगानिस्तान एंड ईरान, अफगानिस्तान और ईरान से। फ्राम, अब किससे? अब ये यहाँ पर हमें बता रहा है कि एग्जेम्पशन तो जो दी है या छूट जो दी है वो किससे दी है? फ्रॉम सेल्स एंड विद होल्डिंग टैक्स, यानी सेल्स टैक्स और विद होल्डिंग टैक्स से जो है कि छूट दी है। कब तक छूट दी है? फॉर 4 मंथ्स, यानी 4 महीनों तक। तो इसकी मीनिंग ये बनी कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान और ईरान से टमाटर और प्याज की दरामदगी पर 4 महीनों तक सेल्स और विद होल्डिंग टैक्स से छूट दे दी है। हाउएवर, अलबत्ता, आफ्टर इनिशियल कंसिडरेशन, यानी इब्तदाई गौर व फिक्र के बाद, द फेडरल गवर्नमेंट डेफर्ड, फेडरल गवर्नमेंट यानी वफाकी हुकूमत, डेफर्ड का मतलब होता है, डेफर बेसिकली एक वर्ड है, इसका मतलब होता है आपका, ये एक वर्ब है, इसका मतलब होता है पुट ऑफ। पुट ऑफ का मतलब होता है डिले कर देना या हटा देना या मुलतवी कर देना या अभी छोड़ देना और बाद में फिर इसके बारे में सोचा जाएगा, यानी द डिसीजन विल लेटर बी टेकन। और इसका जो सिनोनियम है वो है पुट ऑफ, पोस्टपोन, डिले और एडजर्न। और यहाँ पर जो हमारे पास इस डॉन के एडिटोरियल में डिफर्ड का मतलब लिया गया है, इसका मतलब यह है कि एक फैसला हटाया गया है कुछ वक्त के लिए। हाउएवर, अलबत्ता, आफ्टर इनिशियल कंसिडरेशन, यानी इब्तदाई गौर के बाद, द फेडरल गवर्नमेंट यानी वफाकी हुकूमत ने डेफर्ड द डिसीजन, एक फैसला हटा दिया। किसका फैसला हटा दिया? ऑन द इंपोर्ट ऑफ सच कमोडिटीज। सच कमोडिटीज का मतलब होता है ऐसी चीजें। ऑन द इंपोर्ट ऑफ सच कमोडिटीज यानी ऐसी चीजों की दरामदगी से। कहां से दरामदगी? फ्रॉम इंडिया, इंडिया से। इसका मतलब ये कि इंडिया के साथ जो है कि पहले फैसला किया हुआ था कि भाई इंडिया से कोई चीजें नहीं मंगवाई जाएंगी। वो जो फैसला है मौजूदा हालत में उसको जो है कि फिलहाल पुट ऑफ कर दिया गया है या पोस्टपोन कर दिया गया है या फिलहाल हटा दिया है। टोरेंटियल रेन्स यानी तूफानी बारिशें एंड फ्लैश फ्लड्स और जो सैलाब है हैव पुट एडिशनल प्रेशर, उन्होंने इजाफी दबाव डाला है। किस पर इजाफी दबाव डाला है? ऑन पाकिस्तान ऑलरेडी एलिंग इकोनॉमी, पाकिस्तान की जो पहले से खस्ता हाल मईशत है उस पर। मैंने आपको एलिंग पहले से ही पढ़ा दी है यहाँ पे। एंड द गवर्नमेंट हैज येट टू रिवील, एंड द गवर्नमेंट और हुकूमत को, हैज येट टू रिवील मतलब अभी तक बताना है या पर्दा उठाना है। येट का मतलब होता है अभी तक। A comprehensive work plan. Now let me tell you about comprehensive. What's the meaning of comprehensive? Comprehensive जो है ये एक एडजेक्टिव है और इसकी जो मीनिंग है आपकी क्वाइट इजी। कंप्रहेंसिव का मतलब होता है आपका वसी या पूरा। जैसे इसके सिनोनियम्स की मदद से इसको आपको मैं समझाता हूँ। थारो, थारो भी जो है इसका सिनोनियम है फुल और एक्सटेंसिव और कंप्लीट। इसका मतलब क्या हो गया? मतलब पूरा या एक जो है कि बड़ा या वसी आप इसको बोलेंगे। आगे बता रहा है कि अ कंप्रहेंसिव यानी एक वसी वर्क प्लान यानी काम करने का मंसूबा। टू डील, किससे काम करने का मंसूबा?
किस तरह का, टू डील विद दी लूमिंग क्राइसिस। अब लूम का मतलब होता है बढ़ना, लूमिंग क्राइसिस, क्राइसिस का मतलब होता है बहरान, यानी कि क्राइसिस की भी मीनिंग यहां पर लिख लेते हैं ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। क्राइसिस इज बेसिकली नाउन और क्राइसिस का मतलब होता है बहरान। मैं उर्दू में भी लिख लेता हूं। अब इसकी अगर आप मीनिंग ले तो ये है अ टाइम ऑफ इंटेंस इंटेंस डिफिकल्टी। आप ये बोलेंगे, इंटेंस का मतलब होता है शदीद, डिफिकल्टी का मतलब होता है मुश्किलात, यानी शदीद मुश्किलात का वक्त, और उसे जो है कि क्राइसिस या बहरान कहते हैं। अब यहां पर आगे बता रहा है कि एंड द गवर्नमेंट, और हुकूमत को, हैज येट टू रिवील, अभी तक बताना है, अ कंप्रिहेंसिव वर्क प्लान, जो एक वसी काम करने का मंसूबा है, टू डील विद द लूमिंग क्राइसिस, यानी बढ़ते हुए बहरान के साथ निपटने के लिए हुकूमत को अभी भी वसी काम करने का मंसूबा बताना है, या मंसूबा करना है, या मंसूबे से पर्दा उठाना है। इंटरनेशनल एड यानी बैनुल अक़वामी इमदाद हैज स्टार्टेड टू पुअर इन। पुअर वर्ड का मतलब होता है डालना, पुअर इन का मतलब होता है डालना, इसका मतलब होता है यानी कि कोई चीज अगर लेट से फॉर एग्जांपल, इसका मैं आपको एग्जांपल देके समझाऊं, पुअर द वाटर इन द ग्लास, यानी पानी के गिलास में पानी, सॉरी इस गिलास में जो है कि पानी डालें। इंटरनेशनल एड यानी बैनुल अक़वामी इमदाद हैज स्टार्टेड टू पुअर इन, आना शुरू हो गई है, व्हिच कैन हेल्प, जो मदद कर सकती है। अब आगे बता रहा है किस में मदद कर सकती है, डील विद द इमीडिएट चैलेंजेस, फौरी तौर पर मसाइल के साथ हलने में, मसाइल के साथ निपटने में मदद कर सकती है। क्या मदद कर सकती है, बैनुल अक़वामी एड। बट द रिहेबिलिटेशन एंड रीबिल्डिंग, अब हमारा जो वर्ड है रिहेबिलिटेशन, रिहेबिलिटेशन इज सेंस, ये एक नाउन है। रिहेबिलिटेशन का मतलब होता है बहाली, इसके जो सिनोनियम्स है वो है रीइंस्टेटमेंट और रिकवरी, इसके सिनोनियम्स हैं। रिहेबिलिटेशन यानी बहाली, बट रिहेबिलिटेशन एंड रीबिल्डिंग, रीबिल्डिंग का मतलब होता है तामीरात ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, यानी इमारती ढांचा। अमूमन होता ही है कि आप इंफ्रास्ट्रक्चर को इंफ्रास्ट्रक्चर कहते हैं, इसकी उर्दू में मीनिंग आपको नहीं आती। इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब होता है इमारती ढांचा। मीनिंग ये बता रहा है विल रिक्वायर ओवर $10 बिलियन। अब कह रहा है कि रिहेबिलिटेशन यानी बहाली एंड रीबिल्डिंग यानी दोबारा तामीरात किसकी, आप इंफ्रास्ट्रक्चर यानी इमारती ढांचे की, विल रिक्वायर उसको जरूरत पड़ेगी $10 बिलियन की, या $10 बिलियन की लागत से इमारती ढांचा फिर से तैयार होगा और बहाल होगा। The floods have washed away about half the cropland of the country. अब एक वर्ड है क्रॉपलैंड। क्रॉपलैंड का मतलब होता है, ये एक नाउन है। क्रॉपलैंड का मतलब होता है फसली जमीन, ठीक है जी, फसली जमीन या जरखेज जमीन आप ये बोलेंगे क्रॉपलैंड, और इसका सिनोनियम है फार्मलैंड। लेट मी राइट इट, फार्मलैंड भी आप यही बोलेंगे, फार्मलैंड भी इसके सिनोनियम के तौर पर आएगा। आगे कह रहा है कि द फ्लड्स हैव वॉश्ड अवे, यानी सैलाब ने बहा दिए हैं, क्या बहा दिए, अबाउट हाफ द क्रॉपलैंड ऑफ द कंट्री, यानी मुल्क की आधी फसली जमीन को बहा दिया सैलाब ने। एंड द थ्रेट ऑफ फूड इनसिक्योरिटी, थ्रेट का मतलब होता है खतरा, फूड इनसिक्योरिटी का मतलब होता है गिजाई गैर महफूजी। एंड द थ्रेट ऑफ फूड इनसिक्योरिटी इज वेरी रियल, यानी जो गिजाई गैर महफूजी का जो खतरा है वो बहुत यकीनी है। मैं जरा आपको फूड इनसिक्योरिटी बता देता हूं। देखिए फूड इनसिक्योरिटी इसका मतलब होता है गिजाई तहफ़्फ़ुज़, गिजाई तहफ़्फ़ुज़, और जो फूड इनसिक्योरिटी है इसका मतलब होता है गिजाई गैर महफूजी। अब ये देखें गिजाई गैर महफूजी कब होती है, गिजाई गैर महफूजी तब होती है जब आपके मुल्क में ड्रॉट की सिचुएशन हो। ड्रॉट का मतलब होता है कहत और खुश्क साली, या आपके मुल्क में कोई ऐसी आफत आ गई हो, क्योंकि डिजास्टर का मतलब भी आफत है, कि जो इस वक्त हमारी कंट्री द डिजास्टर दैट आवर कंट्री इज फेसिंग राइट नाउ, दैट्स फ्लड, जो सैलाब की शक्ल में आ रहा है। सो फूड इनसिक्योरिटी एंड फूड सिक्योरिटी। अब आगे बता रहा है हमारे पास कि the government is looking for external assistance, the government is looking for external assistance, यानी हुकूमत जो है बाहरी मदद का इंतजार कर रही है। किस लिए इंतजार कर रही है, टू डील विद द चैलेंजेस, उन मसाइल के साथ निपटने के लिए, बिल्डिंग ऑन द प्रीमिस, जो इस बुनियाद पर है। अब यहाँ बिल्डिंग ऑन द प्रीमिस का मतलब है वो इस बुनियाद पर है दैट द फ्लडिंग, के जो सैलाब है वाज कॉज्ड बाय ग्लोबल वार्मिंग गैसेस, ग्लोबल वार्मिंग गैसेस की वजह से आया। टू विच के जिसमें, अब टू विच का मतलब किसमें, ग्लोबल वार्मिंग के बारे में बता रहा है। टू विच पाकिस्तान कंट्रीब्यूट्स, कि जिसमें पाकिस्तान शराकत दारी करता है या हिस्सा डालता है, लेस देन 1%, यानी 1% से भी कम। बट ऑन अकाउंट ऑफ विच, और उस, अब यहां पर बट ऑन अकाउंट ऑफ विच का मतलब है और उस 1% की लागत में, ऑन अकाउंट ऑफ विच इट स्टिल हैज टू पे अ हेफ्टी प्राइस, के इसको जो है कि एक भारी रकम अदा करनी पड़ेगी। किसकी मद में, इन टर्म्स ऑफ एनवायरमेंटल डैमेज, यानी जो
معاشراتی یا آپ اس کو جو ہے کہ ماحولیاتی نقصان کہیں گے، اس کی مد میں جو ہے کہ اس کو قیمت ادا کرنی پڑے گی. تو اس کی سینٹنس کی میننگ یہ بنے گی کہ حکومت اس بنیاد پر مسائل سے نمٹنے کے لیے بیرونی امداد کے لیے منتظر ہے کہ سیلاب گلوبل وارمنگ، ٹھیک ہے جی، حکومت جو ہے اس بنیاد پر مسائل ہے کہ سیلاب جو ہے گلوبل وارمنگ کی گیسز کی وجہ سے ہوا، جس میں پاکستان 1% سے بھی کم حصہ ڈالتا ہے. اب لیکن جو ہے اس 1% کی وجہ سے ماحولیاتی نقصان کی مد میں اب بھی بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی. کس کو ادا کرنی پڑے گی؟ پاکستان کو. آگے کہہ رہا ہے پاکستان کلیم یعنی پاکستان کا دعویٰ میں ہولڈ واٹر، شاید پانی روکے، بٹ از اٹ دی اونلی ایکسپلینیشن؟ کیا یہ ایک ہی وضاحت ہے؟ کس کی؟ فار دی ڈسٹرکشن، تباہ کاری کی. دا فلڈنگ ایز کاسٹ کی جو سیلاب نے کی ہے. اب اس کی میننگ یہ بنے گی کیا یہ ایک ہی وضاحت ہے کہ جو تباہ کاری سیلاب نے کی ہے اس کی؟ will someone be held responsible for state policies? will someone be held responsible؟ کیا کسی کو ذمہ وار ٹھہرایا جائے گا؟ کس لیے؟ فار اسٹیٹ پالیسیز یعنی ریاستی پالیسیز کے لیے. انسٹیٹیوشنل رسپانس یعنی ادارائی رد عمل. سوسائٹیز اوور آل مائنڈ سیٹ یعنی معاشرے کی مجموعی ذہنیت. اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی اور سب سے زیادہ یا سب سے اہم، دا کائنڈ آف پالیٹکس ڈسپلیڈ یعنی سیاست کا وہ قسم جو دیکھا گیا ڈیورنگ دی کیلیمٹی. اب کیلیمٹی کا مطلب ہوتا ہے، دیکھیں کیلیمٹی از بیسیکلی ایک ناؤن ہے جس کا مطلب ہوتا ہے آفت، ٹھیک ہے جی. ڈیورنگ دی کیلیمٹی یعنی آفت کے دوران جو سیاست کا قسم دیکھا گیا. ہاؤ ایور البتہ دی ڈیکوٹومس ایٹیٹیوڈ. اب ڈیکوٹومس جو ورڈ ہے، اس ڈیکوٹومس ورڈ کی میننگ ہے، ڈیکوٹومس کا مطلب ہوتا ہے متضاد. متضاد یعنی آپ یہ بولیں گے جو ہر بندہ جو ہے کہ اختلاف کے حساب سے بات کر رہا ہے تو آپ ڈیکوٹومس جو ہے متضاد کہیں گے. اور یہ ایک ایڈجیکٹو ہے اور اس کی جو ناؤن ہے وہ ہے ڈیکوٹومی. ڈیکوٹومی ایک ناؤن ہے جس کا مطلب ہوتا ہے اختلاف. ڈیکوٹومی یعنی اختلاف، ڈیکوٹومس یعنی متضاد. اب کہہ رہا ہے ڈیکوٹومس ایٹیٹیوڈ یعنی متضاد رویہ ایٹ دی اسٹیٹ لیول یعنی ریاستی سطح پر از دیٹ وہ یہ ہے کہ اٹ وانٹس فورن اسسٹنس، کے اسے بیرونی مدد چاہیے. اچھا ایک چیز میں یہاں پہ آپ کو نوٹ کروا لوں، فورن جو ہوتا ہے، فورن کا مطلب ہوتا ہے بیرونی، اور انٹرنیشنل جو ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے بین الاقوامی. سو کیپ ان مائنڈ کہ فورن کی میننگ کچھ اور ہے اور انٹرنیشنل کی میننگ کچھ اور ہے. بیٹر کہ آپ اس کو اپنے نوٹ پیڈ پہ بھی لکھ لیں. بٹ وداؤٹ چینجنگ اینڈ ریفارمنگ دی انسٹیٹیوٹس. اب یہاں پر یہ جو سینٹنس ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ البتہ جو متضاد رویہ ہے ریاستی طور پر وہ یہ ہے کہ یہ بین الاقوامی مدد چاہتے ہیں، پر کس لیے مدد کیسے چاہتے ہیں؟ اپنے ادارے جو ذمہ وار تھے. بٹ وداؤٹ چینجنگ اینڈ ریفارمنگ، چینج کا مطلب ہوتا ہے بدلنا، اینڈ ریفارمنگ کا مطلب ہوتا ہے بہتر بنانا. بٹ وداؤٹ چینجنگ اینڈ ریفارمنگ، پر بنا بہتر کیے ہوئے یا بدلتے ہوئے، دی انسٹیٹیوٹس ریسپانسبل جو ادارے اس کے لیے ذمہ وار تھے. کس کے لیے؟ فار ڈیلنگ ود ڈیزاسٹرز یعنی جو آفت ہے یا تباہی ہے اس سے جو ہے کہ نمٹنے کے لیے جو ادارے ذمہ وار تھے اس کو بدلنے کے بجائے حکومت جو ہے کہ حکومت کا جو متضاد رویہ ہے وہ یہ ہے کہ ان کو بیرونی مدد کی ضرورت ہے. ہاؤ ٹریڈ وتھ انڈیا میں پروو کاسٹ افیکٹو. اب یہ جو ورڈ کاسٹ افیکٹو ہے، کاسٹ افیکٹو بیسیکلی اس کا مطلب ہوتا ہے افورڈیبل. آپ افورڈیبل مطلب نکالیں گے اور اس کی اردو میں میننگ یہ ہے مؤثر لاگت. مؤثر لاگت آپ اس کو اردو میں کہیں گے، ٹھیک ہے جی. ہاؤ ٹریڈ وتھ انڈیا یعنی انڈیا کے ساتھ تجارت میں پروو کاسٹ افیکٹو، کیسے مؤثر لاگت ثابت ہوگی. آگے کہہ رہے ہیں دا نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز رسپانس یعنی نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی حکام جو ہے اس کا رد عمل ٹو سچ ڈیزاسٹرز از ٹو سلو. ایسے تباہ کاریوں پر جو ان کا رسپانس ہے یا رد عمل ہے وہ بہت سلو ہے، بہت آہستہ ہے یا بہت نازک ہے. which gives less relief جو کہ کم امداد دیتا ہے اینڈ causes more damage اور زیادہ نقصان کرتا ہے. آئی این جی اوز یہاں پر بتا رہا ہے، آئی این جی او یعنی انٹرنیشنل نن گورنمنٹل آرگنائزیشنز have been asking since July for access to the affected areas. اب یہاں پر کہہ رہا ہے آئی این جی اوز have been asking یعنی آئی این جی اوز جو ہیں وہ جولائی سے لے کر کہتے رہے ہیں for access رسائی کے لیے to the affected areas جو اثر انداز علاقے ہیں ان تک رسائی کے لیے جولائی سے لے کر آئی این جی اوز کہتے رہے ہیں. اینڈ دی این ڈی ایم اے واز ریسپانسبل فار اسسٹنگ
اور اینڈ دی این ڈی ایم اے واز ریسپانسبل, اور این ڈی ایم اے ذمہ وار تھی, کس لیے ذمہ وار تھی؟ فار اسسٹنگ اینڈ فیسیلیٹیٹنگ, ان کی سہولت کاری اور ان کی مدد کے لیے این ڈی ایم اے رسپانسبل تھی. بٹ اٹ واز اونلی ٹورڈز دا اینڈ آف لاسٹ ویک, پر یہ صرف آخری یعنی پچھلے ہفتے کی آخر تک تھا, دیٹ 15 این جی اوز ور الاؤڈ, کہ 15 این جی اوز کو اجازت دی گئی ٹو ہیلپ, مدد کرنے کی. کس کی مدد کرنے کی؟ دی اتھارٹیز ڈیل ود دی کرائسس, یعنی حکام کی بحران سے نمٹنے کے لیے. اٹ از ناٹ اونلی اباؤٹ این جی اوز فرام دا ویسٹ, اب فرام دا ویسٹ کا مطلب ہے یو ایس, یو کے, امریکہ وغیرہ کے لیے بتا رہا ہے. اٹ از ناٹ اونلی اباؤٹ این جی اوز فرام دا ویسٹ, یہ صرف جو ہے کہ ویسٹ کی این جی اوز کے بارے میں نہیں ہے, بٹ لیکن آلسو پیپل فرام چائنا ہو فیس سملر پرابلمس, جو چائنا سے بھی لوگ تھے انہوں نے بھی ایسے ہی مسائل دیکھے. اب ایسے ہی مسائل کیسے؟ کیونکہ این ڈی ایم اے کسی کو رسپانس نہیں دے رہی تھی, ایسا انہوں نے بھی جو ہے کہ چائنیز لوگوں نے, چائنا کے بھی جو آرگنائزیشن تھی یا لوگ تھے, ان کو بھی جو ہے کہ رسپانس نہیں ملا when they wanted to participate, جب انہوں نے شمولیت کرنا چاہی ان دی ریلیف ایکٹیویٹیز, یعنی امدادی رد عمل میں. تو اب اس کا پورا جو ہے اس کا نچوڑ یہ ہے سمپل, کہ ہمارے پاس جو, اب میں آپ کا اس کو پورا نچوڑ بتا دیتا ہوں کیونکہ نچوڑ جو ہے بتانا بہت ضروری ہے, اور آپ نے بھی اپنی طرف سے یہی کرنا ہے کہ دیکھیں ہمارے پاس جو ہے اس وقت ایک آفت ہے یا جو تباہ کاریاں ملک میں ہو رہی ہیں سیلاب کی وجہ سے. اب حکومت جو ہے یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ایسی سیلاب, ایسی جو حالات ہوئے ہیں وہ سارے گلوبل وارمنگ کی وجہ سے ہوئے, جن میں پاکستان 1% سے بھی کم جو ہے کہ شراکت داری کرتا ہے. اب آپ سوچیں پاکستان 1% سے بھی کم شراکت داری کرتا ہے, پھر بھی ہمارے پاس جو ہے اتنا جو ہے کہ تباہ کن سیلاب آیا کہ جس نے 2010 کے بھی ریکارڈ توڑ دیا. مطلب آپ یہ بولیں گے ریکارڈ بریکنگ فلڈ آپ اس کو کہیں گے. تو اس کا نچوڑ یہ ہے کہ جو ہماری حکومت ہے اپنے اداروں کو بدلنے کے بجائے, ان کو بہتر کرنے کے بجائے بیرونی مدد کی منتظر رہتی ہے. سو اٹ واز دی ایڈیٹوریل. اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے یہ جو ورڈز ہیں سارے نوٹ کرنے ہیں اور اس کو اپنی طرف سے لکھنے کی کوشش کرنی ہے. اینڈ تھینک یو ویری مچ, ٹیک کیئر, سی یو لیٹر.